अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। आज हम सूरह बकरा का लेसन नंबर 13 स्टार्ट करेंगे, जो कि आयत नंबर 76 से स्टार्ट होगा। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वज़ा लकू, और जब वो मिलते हैं, अल्लज़ीना आमनू, जो लोग ईमान लाए उनसे, कालू, तो वो कहते हैं, आमन्ना, हम ईमान लाए। वायज़ा, और जब खला, अकेले होते हैं, बादुम, उनके बाद, इला बादिन, पास बाज के, यानी कि वो जब एक दूसरे के पास अकेले होते हैं, कालू, तो कहते हैं, आतुहद्दिसूनहुम, क्या बतलाते हो इन्हें, बिमा फतहल्लाहु, जो अल्लाह ने ज़ाहिर किया, अलैकुम, तुम पर, लियुहाजुकुम, ताकि वो हुज्जत लाएं तुम पर, इस भी इसके ज़रिया, इंदा, सामने, रब्बिकुम, तुम्हारे रब के, अफला ताक़िलून, तो क्या तुम समझते नहीं, अक्ल नहीं रखते। वइज़ा लकुल्लज़ीना आमनू कालू आमन्ना वइज़ा खला बादुहुम इला बादिन कालू अतुहद्दिसूनहुम बिमा फतहल्लाहु अलैकुम लियुहाजुकुम बिही इंदा रब्बिकुम अफला ताक़िलून। और जब मुसलमानों से मिलें तो कहें हम ईमान लाए, और जब आपस में अकेले हों तो कहें कि वो इल्म जो अल्लाह ताला ने तुम पर खोला है मुसलमानों से बयान किए देते हो, कि इससे तुम्हारे रब के नज़दीक वो तुम पर हुज्जत लाएं या तुमसे झगड़ें, कि तो क्या तुम अक्ल नहीं रखते। आवा, क्या वो ला यालमूना, नहीं जानती, अन्नल्लाह, कि अल्लाह ताला यालमू, जानता है, माँ, जो युस्सिरूना, वो छुपाते हैं, वमा, और जो युलिनून, वो ज़ाहिर करते हैं। अवला यालमूना अन्नल्लाह यालमू मा युस्सिरूना वमा युलिनून, क्या वो नहीं जानते कि बेशक अल्लाह जानता है जो वो छुपाते हैं और जो ज़ाहिर करते हैं। इन आयात में अल्लाह ताला यहूद की एक बुरी खसलत से मतला कर रहा है और फरमाता है कि इनकी बेदीनी यहाँ तक पहुँच चुकी कि इनकी एक जमात ने कुफ्र ईमान की को मामूली बात समझ रखा है, कि जब मुसलमानों से मिलते हैं तो अपने ईमान का इजहार करते हैं और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़ज़ाइल का अकरार करते हैं, और जब अकेले में जमा होते हैं तो एक दूसरे पर मलामत और इनकार करते हैं। और इनमें दूसरी जमात वो है जो मुनाफिकीन की ज़बानी तारीफ़ को भी गवारा नहीं करती। वो इनको तन्हाई में समझाती है कि तुम मुसलमानों के सामने तो रैत वगैरह की वो बातें क्यों करते हो जिनसे इस्लाम की हकानियत साबित हो, यानी कि इस्लाम सच्चा दीन है ये साबित हो। इसका अंजाम ये होगा कि जिस तरह वो तुमको और दलाइल से इल्ज़ाम देते हैं, इसी तरह इन आयतों और तुम्हारे इकरार से भी तुमको इल्ज़ाम देंगे। इस बारगाह इलाही में अभी तुम बेइल्मी का बहाना कर सकते हो, मगर फिर तुम ये ना कहो कि हाँ मुझे ये नहीं पता था, अल्लाह ताला मैंने ऐसा कह दिया या मुझे नहीं पता था, बल्कि एक इकबाली मुजरम की हैसियत, यानी कि जिस बंदा अपने जुर्म का इकरार करता है उसकी हैसियत से सख्त सज़ा के हकदार होगे। और अल्लाह ताला फरमाता है कि क्या ये बेवकूफ़ हमको बेइल्म जानते हैं। दूसरी आयत में अल्लाह ताला फरमा रहा है कि ये हमें बेवकूफ़ समझते हैं, ये मुसलमानों से कुछ कहें या कुछ ना कहें, हमें सब कुछ रोशन है, हम सब जानते हैं, नीज़ हमने ही तो रात उतारी, और हम अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और मुसलमानों को इनकी छुपाई हुई आयतें ज़रूर बता देंगे। वमिन हम, और उनमें से उम्मियूना, अनपढ़ हैं, ला यालमूना, वो नहीं जानते, अल किताबा, किताब को, इल्ला अमानिया, सवाए आरजुओं के, वाइन हम, और नहीं है वो, इल्ला मगर, यजुन्नूना, सिर्फ गुमान से काम लेते। वमिन हम उम्मियूना ला यालमून अल किताबा इल्ला अमानिया व इन हम इल्ला यजुन्नून, और इनमें कुछ अनपढ़ हैं जो किताब को नहीं जानते मगर ज़ुबानी पढ़ लेना या कुछ अपनी मनगढ़ंत बातें कर लेना, और वह सिर्फ़ और सिर्फ गुमान में हैं। इस आयत में ये बताया गया कि अहले किताब में कुछ ऐसे लोग, जाहल और पढ़े लिखे लोग, बेपढ़े लिखे लोग भी हैं जो कि अल्लाह की किताब को बिल्कुल नहीं जानते, जो इनके उलमा ने इनको गुमराह कुन अकायद इसमें तो रात में शामिल करके इनको बता दिए हैं, अपनी मर्ज़ी के मुताबिक इसमें बातें शामिल करके इनको बता दी हैं। वो उन्हीं बातों को जानते हैं, उन्हीं पे ईमान रखते हैं, और उन्होंने इन्हीं बातों को अपने राय के मुताबिक पाकर याद कर लिया है, कि उन्हीं बातों को तोते की तरह रट लिया है, और वो अपने ख्याल में समझते हैं कि उन्होंने तौरात के तमाम मज़ामीन खुलासे समझ लिए हैं। वो यही सोच कर खुश होते रहते हैं कि वो इसका मफ़हूम समझ चुके हैं।
اور بے سوچے سمجھے وہ تورات کی عبارت پڑھے جاتے ہیں اور اس پر عمل کیے جاتے ہیں اور اس کے مضامین تک پہنچنے کی کوشش نہیں کرتے۔ فویل سو خرابی ہے للذین ان کے لیے یکتبون جو لکھتے ہیں الکتابہ کتاب بایدیہم اپنے ہاتھوں سے ثم پھر یقولون کہتے ہیں ھذا یہ من سے عند اللہ اللہ کے پاس سے ہے لیشتروا تاکہ وہ حاصل کر سکیں بھی اس سے ثمناً قیمت قلیلاً تھوڑی فویل سو خرابی ہے لاہم ان کے لیے مما اس سے جو کتبت جو لکھا ایدیہم ان کے ہاتھوں نے وویل اور خرابی ہے لاہم ان کے لیے مما اس سے جو یکسبون وہ کماتے ہیں۔ فویل للذین یکتبون الکتاب بایدیہم ثم یقولون ھذا من عند اللہ لیشتروا به ثمنا قلیلا فویل لهم مما کتبت ایدیہم وویل لهم مما یکسبون۔ تو خرابی ہے ان کے لیے جو کتاب اپنے ہاتھ سے لکھیں پھر کہہ دیں یہ خدا کے پاس سے ہے کہ اس کے بس تھوڑے دام حاصل کریں، تو خرابی ہے ان کے ہاتھوں کے لکھے سے اور خرابی ہے ان کے لیے اس کمائی سے۔ اس آیت کریمہ کا شان نزول یہ ہے کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ میں تشریف لائے تو علماء یہود کو جو یہودیوں کے علماء تھے ان کو بہت اندیشہ ہوا کہ ہماری سرداری چھن جائے گی اور ہماری روزی بند ہو جائے گی، کیونکہ تورات شریف میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حلیہ شریف اور ان کے اوصاف مذکور ہیں، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کس طرح کے ہوں گے یہ سب ذکر موجود تھا۔ جب لوگ حضور علیہ السلام کے اس کے مطابق پائیں گے تو فوراً ایمان لے آئیں گے اور ہم کو چھوڑ دیں گے۔ اس ڈر سے انہوں نے تورات میں کچھ تبدیلی کر دی اور آپ کا حلیہ بدل ڈالا۔ مثلا تورات شریف میں جیسا آپ کا حلیہ تھا انہوں نے اس کے الٹ لکھ دیا۔ اور جب عام لوگ یہودیوں میں جو تھے جو نہیں جانتے تھے وہ یہودیوں کے عالم سے پوچھتے کہ کیا تورات میں نبی آخر الزمان کی صفات موجود ہیں، تو وہ یہی بدلی ہوئی تورات لا کر انہیں یہی بگڑا ہوا مضمون جو انہوں نے چینج کر دیا تھا سنا دیتے اور کہتے کہ رب نے تو تورات میں یہ صفتیں ہمارے نبی کی بیان کی ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی، تو جو انہوں نے وہ صفتیں چینج کی تھی ان میں سے کوئی صفت بھی ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم میں نہیں تھی۔ اور اس آیت کی تحریف کرنے میں، اس کو بدل ڈالنے میں، اس کی وجہ سے یہ جو آیت کریمہ اتری۔ وقالو اور انہوں نے کہا لن تمسنا ہرگز نہ چھوئے گی النار آگ الا سوائے ایام معدودۃ چند دن کے، کل فرما دو اتخذتم کیا تم نے لیا ہے عند اللہ اللہ کے پاس عہداً کوئی وعدہ، فلن یخلف اللہ کہ ہرگز نہ خلاف کرے گا اللہ تعالیٰ عہدہ اپنے وعدہ کے، ام کیا تقولون تم کہتے ہو علی اللہ اللہ پر ما لا تعلمون جو تم نہیں جانتے۔ وقالوا لن تمسنا النار الا ایاما معدودۃ قل اتخذتم عند اللہ عہدا فلن یخلف اللہ عہدہ ام تقولون علی اللہ ما لا تعلمون۔ اور بولے ہمیں تو آگ نہ چھوئے گی مگر چند روز، چند گنتی کے دن، تم فرما دو کیا خدا سے تم نے کوئی عہد لے رکھا ہے جب تو اللہ ہرگز اپنے وعدہ کے خلاف نہ کرے گا، جا خدا پر وہ بات کہتے ہو جس کا تمہیں علم نہیں ہے۔ بلا کیوں نہیں من کا سبا جس نے کمائی، سیئاتن کوئی برائی، وحاتوت بھی ہی اور گھیر لیا اس کو، خطیئت اس کی اس برائی نے، اس کی خطاؤں نے، فاولئک بس یہی لوگ اصحاب النار آگ والے ہیں، ہم فیہا خالدون وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ بلا من کسب سیئات واحاطت به خطیئته فاولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون۔ ہاں کیوں نہیں جو گناہ کمائے اور اس کی خطا یعنی کہ اس کے گناہ سے گھیر لیں وہ دوزخ والوں میں ہیں، انہیں ہمیشہ اس میں رہنا ہے، یعنی کہ اس دوزخ میں ہمیشہ رہنا ہے۔ یہ تو دو آیات بیان کی ان کے شان نزول یہ ہے کہ حضرت ابن عباس فرماتے ہیں یہود کہتے تھے کہ ہم دوزخ میں صرف اتنی مدت رہیں گے جتنی کہ ہمارے باپ داداؤں نے بچھڑے کی پوجا کی ہے۔ یہ بچھڑے کی پوجا کا واقعہ بھی پیچھے گزر چکا ہے، یہودوں نے ایک بچھڑا بنا لیا تھا اور اس کی پوجا شروع کر دی تھی۔
تو وہ کہتے تھے کہ یعنی کہ 40 دن ہم اس عذاب میں رہیں گے، 40 دن ہمارے باپ دادا نے بچھڑی کی پوجا کی ہے اور 40 دن ہمیں عذاب پہنچے گا اور اس کے بعد ہم سے عذاب ہٹا لیا جائے گا۔ اس پر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی ہے۔ آج کا ہمارا لیسن ختم ہوا۔ اچھا، تو اگر آپ کو ہمارا یہ چینل اچھا لگے تو پلیز اس کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔